अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप हजरात खैरियत से होंगे और हमारे नूरानी कायदे के जो लेसन चल रहे हैं उसको आपने सुना होगा, देखा होगा, उसको सीखा होगा, समझा होगा और उसकी मशक की होगी। और हमारा जो अभी सबक चल रहा है वो हुरूफ मद्दा का चल रहा है और हमने पढ़ा था कि हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ मद्दा का हमने सबक पढ़ लिया है कि अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। आज हम जो सबक पढ़ेंगे वो या मद्दा का पढ़ेंगे और या मद्दा का हमने जो रूल्स है वो हमने कागज़ पे लिखा है कि या मद्दा या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। अब साकिन किसको कहते हैं? जिस हरफ पर जज़्म हो, यानी ऐसी छोटी दाल जैसा हो उसको जज़्म कहते हैं। जिस हरफ पर जज़्म हो उसको साकिन कहेंगे। तो या के ऊपर अगर जज़्म हो तो ये या साकिन हुआ। तो या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा और या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। पहले हम जब ज़बर ज़ेर पेश के सबक में हम पढ़ते थे हमज़ा ज़ेर ई, उसको हम नहीं खींचते थे क्योंकि ज़बर ज़ेर पेश को थोड़ा भी ना खींचे, जल्दी पढ़ना है। लेकिन यहाँ पे या साकिन से पहले ज़ेर आया है इसलिए हम उसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, या मद्दा होगा। हमज़ा या ज़ेर ई, बा या ज़ेर बी, इस तरह हम पढ़ेंगे। तो उम्मीद है आपको या मद्दा का जो रूल्स है वो आपको समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से दोहरा देता हूँ कि या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा, या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो हम सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा या ज़ेर ई, बा या ज़ेर बी। अब यहाँ पे या साकिन से पहले बा के नीचे ज़ेर है इसलिए या मद्दा होगा, या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। ता या ज़ेर ती, सा या ज़ेर सी। अगर आप यही वीडियो में आप आए हैं पहली बार तो शायद आपको समझ में ना आए, इसलिए कि उसके जो रूल्स है और जो किस तरह पढ़ना है क्या है वो शुरू से आपको देखना पड़ेगा। इसलिए अगर आपको शौक़ है, आपको सही यानी शौक़ है और आपको सही तरीके से कुरान शरीफ को पढ़ना सीखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए और स्टेप बाय स्टेप 1 बाय 1 वीडियो आप वॉच करें और उसको सीखें, समझें और उसकी मशक करें तो इंशाअल्लाह कुरान शरीफ पढ़ना आसान हो जाएगा। सा या ज़ेर सी, जीम या ज़ेर जी, हा या ज़ेर ही, खा या ज़ेर खी। यानी या साकिन से पहले खा के नीचे ज़ेर है इसलिए या मद्दा होगा, या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। और या मद्दा को हम थोड़ा भी मजहूल नहीं पढ़ेंगे, उसको मारूफ पढ़ेंगे। दाल या ज़ेर दी, दाल या ज़ेर दे, इस तरह नहीं पढ़ेंगे। दाल या ज़ेर दी, लाल या ज़ेर दी, रा या ज़ेर री, जा या ज़ेर ज़ी, सीन या ज़ेर सी, शीन या ज़ेर शी, साद या ज़ेर सी, दाद या ज़ेर दी, ता या ज़ेर ती, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ऐन या ज़ेर ई, गैन या ज़ेर गी, फ़ा या ज़ेर फ़ी, क़ाफ़ या ज़ेर क़ी, काफ़ या ज़ेर की, लाम या ज़ेर ली, मीम या ज़ेर मी, नून या ज़ेर नी, वाव या ज़ेर वी, हा या ज़ेर ही, हमज़ा या ज़ेर ई, या ज़ेर ई,
حمزہ یا زیر ای میں حمزہ کی آواز آئے گی اور یا زیر ای میں یا کی آواز آئے گی۔ اب آگے مشق ہے، اس میں جو ہم نے آگے جو پڑھا ہے وہ سارا کا سارا آئے گا، اس میں زبر زیر پیش بھی آئے گی اور الف مدہ اور یا مدہ بھی آئے گی۔ دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی۔ یا ساکن سے پہلے دال کے نیچے زیر آیا اس لیے یا مدہ ہوگا، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یہاں پہ بھی یا ساکن سے پہلے نون کے نیچے زیر ہے اس لیے یا مدہ ہوگا، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فی ہی۔ یہاں کیونکہ ہا کے نیچے زیر ہے اس لیے ہم ہا کو تھوڑا بھی نہیں کھینچیں گے۔ حمزہ زبر ا، را زیر ری، اری، نون یا زیر نی، ارینی۔ کیونکہ زبر زیر پیش کو ہم تھوڑا بھی نہیں کھینچیں گے، لیکن اگر حروف مدہ آتا ہے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کیتا۔ با یا زیر بی، کتابی۔ حمزہ پیش او، جیم یا زیر جی، اوجی۔ با پیش بو، اوجیبو۔ یا پیش یو، واو الف زبر وا، یوا۔ را یا زیر ری، یواری۔ میم زبر م، فا الف زبر فا، مفا۔ تا یا زیر تی، مفاتی۔ حا پیش حو، مفاتیح۔ را الف زبر را، زا زیر زی، رازی۔ قاف یا زیر قی، رازقی۔ نون زبر ن، رازقین۔ عین زیر عی، با الف زبر با، عیبا۔ دال یا زیر دی، عبادی۔ عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا۔ با یا زیر بی، عذابی۔ تا زبر تا، میم الف زبر ما، تما۔ سا یا زیر سی، تماسی۔ لام پیش لو، تماثیلو۔ میم زبر ما، قاف الف زبر قا، مقا۔ دال یا زیر دی، مقادی۔ را پیش رو، مقادیرو۔ حمزہ زبر ا، خا یا زیر خی، اخی۔ ہا زیر ہی، اخیہی۔ با زبر با، نون یا زیر نی، بنی۔ ہا زیر ہی، بنیہی۔ تو یا مدہ کا سبق یہاں ختم ہو رہا ہے۔ امید ہے آپ اس کو سمجھ کر پڑھتے رہیں گے، اس کی مشق کرتے رہیں گے، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔